सफ़ियदा अजीम बारगाह कबूल फरमा। अज दे दिन दा सदका बीमारां नूं शिफाए कुल्ली अता फरमा। जितने बे औलाद सैन रुबाब दी उजड़ी झोली दा वास्ते उन्हां नूं औलाद नरीना अता फरमा। एक सलवात मिल के बावाज़ बुलंद तिलावत फरमा। कोशिश करो जड़े अहबाब मजलिस अज़ाज तशरीफ़ फरमाओ, आखिर तक मिल के यक ज़ुबान हो के सलवात सारे तिलावत फरमाओ। बस चूँकि आज 7 मुहर्रम में कोई फ़ज़ाइल दी गल ही नहीं। अज उस शहजादे नूं रोईए जेड़ा एक दिन नहीं 3 बारी कुसे। बुजुर्ग ज़ाकरीन एक जुमला पढ़ते होंगे हैं कि अगर करबला दी जंग सैन रुबाब दी जोड़ी ना होंदी, असगर ते सकीना ना होंदे, ते लोग इस जंग नूं सियासी जंग आते। वो आदन के भैन रस्सियां पा के भेरा नोके नेज़ा ते करबला तू लेके शाम तक हर शहर च दस्या लोगों करबला जंग नहीं हुई, जुल्म होया। एक जुमला मैं होर पढ़दा उसके बाद एक दुआ है जिहड़ी मैं शहजादे दे मकाम ते करबला मंगी फिर एक बहन करसा। जनाब सजाद रवायत कर दिन के वाक़े करबला तो बाद जितनी देर मेरी माँ जिंदा रही है ना, एक गठड़ी मेरी सैन हाँ ना लाई रखी। हाय तुहाडे वास्ते चिहाए कर देवे। जितनी देर भी मेरी सैन करबला दे वाक़े तो बाद जिंदा रही है, एक गठड़ी है जिहड़ी सैन रुबाब हाँ ना लाई रखी है। और आदिन जदा मेरी माँ इस दुनिया तो टुरी है ना, तो ज़ैनब आलिया आख्या सजाद गठड़ी खोल तो सही। जिस गठड़ी नूं करबला तो लेके शाम, शाम तो लेके मदीने तक असगर दी मां नल अमीर बंदा जड़ा 7 मुहर्रम आए ना कर सकिया। सैयद सजाद दिन मेरी रात वधी तो मैं गठड़ी खोली तो गठड़ी चो अली असगर दे झूले दियां सड़ियां लकड़ियां और पुत्र दा एक चोला, जिस चोले नूं हाँ ना ला के अदी असगर तू तो जे बोली भी ना बोल सकदा। बस हुसैन नूं मुकान दे लव्या है। एक दुआ मंगीए भैन भिरा दे हिस्से दी दुआ, फिर एक बहन करिए सुबह शाम रो के यो मंगी कर मोमिना दुआ। बसे घर हुसैन ना सुबह शाम रो के यो मंगी कर मोमिना दुआ। बसे घर हुसैन ना सुबह शाम रो के यो मंगी कर मोमिना दुआ। बसे घर हुसैन ना सुबह शाम रखे मंग कर मोमिना दुआ। बसे घर हुसैन दा मुदतां दे मारे होए बेवे कोई जंदेर लहा। अल्लाह मातम कबूल फरमावे, अल्लाह कबूल फरमावे। जेड़े करबला दे दवार हो तुहाडी है चौखी आवे, जेड़े नहीं गए अल्लाह तुहानू करबला बुलावे। अज भी वो मकाम है जिथे शबीर दे पुत्र नूं 3 फला तीर लगा। जब मैं पहले साल करबला गया मैं मासूम अली असगर उस मकाम ते झोली चा के दुआ मंगी, जरा है कर आए असगर भैन दे नाल बोले निके निके हथा नाल रसियां। मरहबा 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 नौकरा असगर भैन दे निके निके हथा नाल रसियां खोले लाड पे करन शाला दोवे तस भैन ते भिरा। आदपियां होइया हक बातल दियां ओ कई जंगा लगा जिथ मैदान वगादा ओ कीते कतल जवान जवाना ने शेवाहे मोढ़। ठहर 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 ठहर, मैं हथ बद्दी खड़ा
बंद की चौथी सतर जड़ी है ना अख्तर अब्बास, अगर वो समझ आ गई तो हर बंदा है करसी। कीते कत्ल जवान, बोलो कीते कत्ल जवान, शदाद जवाना ने शेवाए है मुड। इमरान भाई मैं सतर आखा है इतनी बुलंद होवे पर्दे वाली राजी होवे। आदा पिया जा पूछ ले कुल उलमावा तो ए कोई कानून नहीं आदा। ओ होवे कातल 34 सालां दा मकतूल होवे छे। मरहबा मरहबा ज़दारो मरहबा, मरहबा ज़दारो मरहबा। नौकरा आदा पिया जा पूछ ले कुल और उलमावा तो ए कोई कानून नहीं आदा। होवे कातल 34 सालां दा मकतूल होवे छे। जेंदी भेड़ा दिया यसगरा मैं ताजा रज के छाया ही कोई ना। एक वैन होर सुन लो, बजुर्ग ज़ाकरीन एक वैन कर दे होंदे आए। वो आद्यान के हर मजहब दा कानून इयो ते देंदे जुर्म नु वेख सजाए, पर मुसलमाना विच करबल दे कानून दिते बदे। अमीर जड़ा है न कर सकिया आदा पिया कीता कत्ल मासूम कुतरे वारी। ओयूंदी मां ते भैन गवाहे ओ पहले तीर मारा वाल कबर पटी कीता खंजर दे नाल। या हुसैन पिछले माइक साकिब बंद कर दे। 10 मुहर्रम टिब्बे करबला सकीना दा तस्सा बाबा जख्मी बां सर ते रख के ते शबीर एक हक्कड़ लिती है। हुसैन फरमांदे न हल मिन नासरिन यंसुरना, कोई है मैं गरीब दी मदद करने वाला। वो दिन के टिब्बे करबला ते शबीर गरीब सडाए ते असगर पींगे चो तड़प के जमीन ते आए ते कोणियां दे बाहर ना खैमे च टुर के पिया दे बाबा पुत्रां दे होंदियां प्यो गरीब नहीं सड़े। जदा अली दियां धियां मंजर डिठा ना रोवण दी आवाज़ बुलंद हुई ते रोवण दी आवाज़ शबीर दे कन ते पई। मैं ज़्यादा इंतज़ार नहीं करवा रहा चूँकि गर्मी चौखी मैंने एहसास है तो अकबर भूल गया, कासम भूल गया, उन्हें मोहम्मद भूल गए, भैन दे खैमे आ गए। आलिया दा हथ नप के आदन ज़ैनब रुन्नी क्यों है? अजे ते हुसैन जींदा है, बीबी आदि तेरे असगर रोआए। हुसैन आदन के में बीबी आदि तुसा गरीबी दी हक्कल लीती है, असगर पींगे तो तड़प के जमीन ते आए। शबीर पुत्र नु चाह के हाँ अल्लाह के आदन असगर तू ही सुन ले जो तेरा प्यो गरीब हो गया। निके निके हाथ बाबे दी दाढ़ी थले रखा दे बाबा बाबा मैं मैदान च ले चल। शबीर आदन असगर क्या कर से? बाबा मैं पानी मंग सा। असगर मांग ले से? जी बाबा। शबीर हक्कल दी है रबाब जी मौला तेरा पुत्र मेरे नाल मैदान च पानी पीवन पिया जाना। चलो एक बंद मेरे बजुर्गों का याद आया कि जदा शबीर इरादा किया ना मैं असगर दा मूँह चुमा तो बजुर्ग पढ़ते हैं कि शाह तस्से पुत्र दा मूँह चुमिया। कुल सज्जन शबीर नूं भुल गए। आई याद जवानी गाजी दी दो अथरू शाह दे डुल पे जिन्हां दे घर औलाद छोटी वो आदन कि वो अथरू ढह पे रुख असगर ते रुखसार मासूम दे धुल गए। अली असगर समझे पानी है दोवे लब मासूम। मरहबा मरहबा ज़दार मरहबा सारे शामिल हो तो सैन रबाब नूं मुकाम नौकर बाबा नौकर नौकर बाबा रबाब जी मौला तेरा पुत्र मेरे नाल मैदान च पानी पुत्र दी तैयारी कर। एक हाथ आलिया दे कदम ते रखिया एक हाथ शबीर दे कदम ते आदि मौला एक हसरत है अगर हो सकता है तो भैन भिरा मेरा खैमा खाली कर दियो मैं पुत्र नूं तैयार कर लवां।
شبیر آلیہ دا ہاتھ پکڑے آلے دا خیمے ٹر گئے میری سین اصغر نو ایک سونا جہا چولا پوایا خشک والا چکنگی کیتی چھوٹیاں چھوٹیاں تلواراں لٹکائیاں تے پتر دے منہ رکھ کے آدھی اصغر تیر آوی نہ تے خود جھلنے اصغر تیر تیرے بابے نو لگا نا تے ہر کوئی اکسی اصغر دماغ دے دودھ دی تاثیر ہے تڑپ کے پیادہ ایک واری میدان جاون تا دے لوگ اکبر و قاسم نو بھول نہ گئے جدو ہی میں علی اصغر دی شہادت پڑھ دا بے شک تو سارے مضمون تے ہائے نہ کر سکے اے جڑی غربت ہے نا سین رباب دی جڑا میں جملہ پڑھ دا اے دیتے کوشش کری سارے ہائے کرے آئے انج کر کے نا پتر نو تیار کر کے من بکھیائی انہانا لائے ایک ہاتھی سکینہ دا ہاتھ پکڑے شبیر دے خیمے آ گئی انج کر کے اصغر رکھے حسین دے ہاتھاں تے سکینہ دا ہاتھ زینب دے ہاتھ ہی دے کے تے پیا دیئے لو جویں خالی جھولی آئی آس امیر جڑا ہے نہیں کر سکیا امیر جڑا ہے نہیں نوکرہ ظفر عباس نوکرہ جوان کوشش کرے ماتم دا ساری سینے تے ہاتھ رکھو سے اصغر دیتا شبیر نو معصومہ دا ہاتھ دیتا سالیہ دے ہاتھ تے ان جھولی چھانڈ کے نے مراول کیس دی دھی پہ یادی لو جے میں خالی جھولی آئی آس ان جے خالی جھولی ولی ویلی مولا جی رباب اصغر جانے تے تو جان سکینہ جانے تے علیہ تو جان انج کر کے نا شبیر پتر ہوں انچ آئے انج میں نے بکھیائی ان حسین 3 یا 4 قدم ٹورے نا تے ماں آئی شبیر نے قدمت ہاتھ رکھیا دی حسین ایک منت ہے فرمایا حکم کر بی بی آدھیے جے ہو سکتا ہے نا تے ہے اصغر نو انج کر فرمایا کیوں ربا بی بی آدھی میں ماں نہ جتنی دیر تھی تو سا میدان چویسو میں اپنے پتر دا سونا چہرہ میں دی رس شبیر انہانا لایا اور تاریخ لکھ دی بھئی حسین اصغر نو انچ آیا جوے کاری قرآن نو چین اور پھر اتھے بند پڑھ دیا انہوں بدور کے جس لئے شبیر اصغر نو لے کے میدان چین تے ہس کیا دیا حسین اکبر جا پتر مرا کے عباس جا بھرا مرا کے تے ہون قرآن میلہ لئی آندے تے کچھ ہس کیا دیا نیندی کوئی نہیں مننی میدان دے وچ او بھامے لاکھ قرآن بکھاوے اندی ماں ولی آئی ہاتھ رکھ پاسے تے اے بھی اٹھ دا باندھا جاوے دھوڑا لیا ایک کمینہ ناچ کے آدھے انہوں خطرہ بھین دی چادر دا مرحبا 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 گرمی بڑی ہے سائی کاٹ لو تک وین کردہ شبیر اصغر نو چایا حسین استغاثہ بلند کیتا مسلمان نہ ہو ایک گھٹ پانی دا دیو فوجی ہس کیا دن حسین پانی آپ پینے بہانہ پتر دا کر دیں تیرا اصغر پانی منگے تا ڈینے کوئی سوچ ہی نہیں سکتا جو حسین دا 6 مہینے دا بھی بول سی سین رباب کھڑیے خیمے دے بوئے تھے لڑکنات دا ہٹایا شبیر اصغر نہ انج کر کے پیدن میں ویکھی اصغر وزن اصغر پانی منگ دیں بابے دے پاس سے ویکیا دے بھیراواں دیا قاتلاں تو منگن تے بڑا اوکھا ہو مگر بابا تہاڈا حکم ہے نا پھر منگدا پانی شبیر انج کر کے نا پتر نو ریت تے رکھیا اصغر خشک لباں چوں نا خشک زبان دا تیر چلایا ظالمو میں 3 دہاڑیاں دا تساں ایک گھٹ پانی دا دیوا اے دے فوجان آواز اصغر دیتی ہے تے ماں خیمے چو پیا دی ہے ماں صدقے ہو میرا بولیاں نہ بولنا دا بچڑا مرحبا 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 عزادارو شاءاللہ کسے غم میں چھائے نہ کرو سرد ماتم آلیا دی حسرت ہے ماتم کر دے ہوئے شبیر پتر نو چایا ایڈی معصوم آواز کوئی اتنا درد آئی نا جو ظالم کٹ کر کے رومن لگ پہنتے ہک بے دموڈا ہلا کے پیا دن اس بچے دا کیڑا قصور ہے اے تجھے بولی بھی نہیں بول سکتا وہ آدن کے جڑا پسر ساد ڈٹھا نا جو میری فوج اچ بغاوت ہے حرمل دموڈا ہلا کے آدھے ایک تک کلام الحسین جلدی کر جیڑا کام عباس نہیں کر سکیا وہ شبیر دا 6 مہینے دا پتر پہ کر دے آدھے جلدی کر تیر مار اس تیر کمان اچ پائے اس چلاون دا ارادہ کیتا ہے ہاتھ کمے ہے تیر زمین تے جھٹ ہے اس پھر تیر چاہے پھر جھٹ ہے پسرے ساتھ آدھے تو تا بڑا وڈا تیر انداز آوے آج کیا ہوگی یاد اگر یہ گل پوچھ رہی تو میرے قریب آ اشارہ کر کے آدھے او جیڑا خیمے نا جس لئے میں تیر نو چھک دینا ایک بی بی ہے جندہ ہاتھ زخمی پاسے دے جیڑی ہاتھ پاسے تو چاہ کے پہ یادی ہے نہ مار میرا 6 مہینے آدھا بچڑا ہے یاد ہے میں تیر نو چھک دینا کدی سامنے رسول کدی بطول آدھے تیر مار
بھاویں بطول نو لگے عزاداروں میں ڈردہ پیا میں 70 پڑھ سکے میں اس او تیر چاہے جیڑا جنگلہ حیوانہ تے چلایا جاندہ علماء پڑھ دیان کہ جیڑا تیر اس علی اصغر نو مارے ہے یہ اتنا وزنی تیر ہا اگر یہ تیر انج اصغر تے رکھ دے ویا تو شبیر دا پتر مر جاویا جیڑا بندہ جانا دینا کہ سینڈ رباب نو بابے داج تیر کمان دیتا ہے یہ بندہ ذرا سر چاوے اے دو حرمل گوڑی لائی انج تیر چھکیا او دو ماں پہ یادی ہے اصغر ہوشیار اصغر ظالم دا نشانہ تو نہیں تیرا بابا حسین ہے ماں دے لفظ مکین حرمل تیر کمان چو چھڑے ہے اچھل کے گردن تیر اگے دے کے پیادہ ہے اماں ہون ترازی ہے اصغر دے گل پچھے آئی شبیر دا بازو اتنا وزنی تیر آئی گل چیر کے شبیر دے بازو چ لگ گئے تے اگر حسین دا بازو نہ ہوندا جدے تیر جاویا او دائیں سکینہ دا اچھا بولو دائیں سکینہ دا تو آڈے کلو یار میں پوچھ دا 6 مہینے دا بچہ کتنا کو پانی پینا کوئی ماں یا بہن نہ انج کر کے نہ 2 انگلیاں انج سے کے بھی لاوے نا وہ دی تس بوجھ جان دی کتنا کو پانی پینا شبیر دے بچڑے بندے آدن شیعہ دھیاں تے بہنن مٹیاں تے بہا کے روندے نا جی نہ رویے یار دوجہ سوال میں تیرے تے کرداں 6 مہینے دے بچے دا گلہ کتنا سارا ہوندہ ہے بولو یار میں جواب دے وہ کتنا سارا گلہ ہوندہ ہے 3 پھلا تیر مارے اس ہر مرنالے موت دی آخری ہچکی شبیر دی چھولی چلائیے کہ جڑا حسین اصغر دے گل چ تیر ڈٹھے این آسمان دے پاس سے وے کیا دے میرے اللہ ہون تراوی ہے آنا نا تیرا دین بچ گیا شبیر بسم اللہ پڑھ کے نا اپنا بازو اصغر دے گل تو جدا کیتا ایک جملہ میرے ذہن چ ہو رہا ہے میں پڑھ کے وین کرداں ان پتر نو ریت تے سمائے شبیر ہے 2 زانووں کے زمین تے بہ کے جدہ حسین ارادہ کیتا نا میں پتر دے گل چو تیر کڈا ان اصغر ویکھے تے آدھے بابا جیو میرا اصغر آدھے بابا ایک منت کرا شبیر آدھے حکم کر آدھے بابا ہو سکے ہوئی نہ تے اپنی باندہ زخم میری ماں نو نہ بکھا شبیر آدھے کیوں آدھے بابا میں ماں نلوادہ کر آیا تیر آیا تو میں جھلسا مرحبا ہائے کر کے عزادارو شبیر انہا للہ پڑھ کے پتر دے تیر دی کانی چھ ہتھ پایا حسین تیر چھکیا انہا للہ و انہا علیہ راجعون شبیر پتر نو چاہ کے نا زخمی اتنا ہو گیا شہزادہ علی اصغر حسین اپنی ابا پتر تے دیتی 7 قدم خیمے والے پاس سے 7 قدم پچھے ماما بھیڑا سمسنے دے بعد وین کرن لگا اوکھا تے بھامے سوکھا شبیر خیمے چایا ان ہاتھ مت تیرا کیا دن رباب جی مولا رباب تیرا پتر پانی پیا ہے حسین ان مت تے اترا کیا دن رباب میں تیرا شکریہ ادا کرنا ہے کیوں مولا میں تا توڑی کنیز ہاں شکریہ ادا کرنی تے علی دیاں دھیاں دکار شبیر دن نہیں رباب جھولیاں لے دیون بڑے اوکے میں تیرا شکریہ ادا کرنا ہے مولا کتھے میرا اصغر ان کر کے شبیر جس لے ابا ہٹائی ہے نا تے ماں اپنے پتر دا گل ڈٹ زمین تے بہ گئی شبیر دن رباب کام 2 رہ گئے کام 2 بڑے ہی اوکھے میں پہلا وین کرن لگا مولا حکم کرو شبیرہ دن ایک کام میں پتر دی لاش چاہنی ایک کام میں پتر دی قبر بڑھانی ایک منت میں کرن لگا جتھے جگہ لبے بے جاسو میں ایک وین کرن لگا صحیح مصائبے کوئی بندہ مجمع چیر کے اگے نہ سی فرمایا ایک کام میں پتر دی لاش چاہنی ایک کام میں پتر دی قبر بناونی حوصلہ ویکھی اصغر دی ماں دا قدمہ تے ہتھ رکھیا دی مولا سارے دن دا بھیراواں تے پتراں دیاں لاشاں چاہ کے تھک پے مولا تم اصغر نو چاہ تلوار میرے ہاتھ چ دے میں پتر دی قبر بناواں دولا لیا میری سین ٹوری شبیرہ دن رباب پتر دی قبر نہ بناوی حل گیا اللہ دا رش آدھی یہ کیوں مولا سیدہ دے اون علیہ نسلہ این ناکھل ایڈا غریبا کربلا ماما تو پترہ دیا قبرہ بڑھ
हाय करके हाय करे आए भाई, हाय करे आए, इतनी हाय करे आए भाई नाल अल्लाह गवाह बन जावे। सैयदा दे रुबाब तू पुत्र नु चा तलवार मेरे हाथ च दे, ओ ताहते निगाह सारे मैनू वेख रहे हो, ज़ाकिरी च कुछ गल्लां जिन्हां दा तल्लक इशारे नाल है, मेरा इशारा समझी। सैयदा दे रुबाब तलवार मेरे हाथ ते रख, तलवार रुबाब हुसैन दे हाथ ते रखिए। सैयदा दे रुबाब पुत्र नु चा, अल्लाह न करे किसी मां या बहन दा बच्चा थोड़ी देर उस तो जुदा हो जावे, तुहाडे ते सवाल करदा जड़ा मां या बहन नु बच्चा मिले किन चेंदी है, बोली इन चेंदी है नहीं, इन चेंदी है नहीं, मेरे मिंबर दी कसम है जड़ा बच्चा मिले मां इन चेंदी है। दौला ले अल्लाह या कुरान रख ले मेरे सर ते, जड़ा रुबाब असगर नु चाहे पुत्र दी गर्दन इंज लह गई है, मुंह ते मुंह रख के पिया दी है माफ करे। सर ते मातम दा हाथ रखे आए, मुश्किल दुआ ज़हनी च रखे आए, जितनियां दुआवां ज़िम्मे लगियां न अल्लाह मेरे फिरा नू हयातियां दा वारस अता फरमावे। पुत्र दे मुंह ते मुंह रख के आदी है माफ करे, तेरे खेडण दी रुत आई। शबीरा दिन में इंज लगदा जमीन हल गई है, हुसैन मुड़ के निठा ते रुबाब पे रोंदी आई। शबीर बैन करके पया दिन रुबाब तू कुफ बेगानी है, ते जरा पुत्र नु रो छाल छाल के, ओ नहीं मावा डेहदिया पुत्रा दे अते जख्मानू वाल वाल जेडी साबर आई झाड़ पईए। शबीर दे पासे वेख के आदी है तुसा बानियो आप, शरीयत दे नहीं जुर्रत जो मैं अजमा, ओ नहीं प्यो दफने ने माता महायो पुत्रा नू नहीं लाशा चेंदिया। हौसला हौसला, आज 7 मुहर्रम में कोई किसी ना रोके, जितना किसी का दिल करे पुरसा दे लव जाए। मैं कभी भी नहीं ना मुहर्रम का देना चाख्या जो हाथ पकड़ लो या रोक दे वो, आज ना रोसे तो कदम रोसे। शबीरा दिन रुबाब पुत्र नु चा खैमे दे पिछले पासे आए, हुसैन करबला दी मिट्टी ते बह गए। शबीर असगर दी कब्र बनावनी शुरू की थी, जबरील सर तो ताज रहा क्या दे अल्लाह क्या हुआ हुसैन जिन्हों नाना मोहर ते चैना अल्लाह मैंने दे इजाजत में शबीर नु पुत्र दी खबर बना देवा। जबरील गाजी दी शक्लां बना के करबला आए, आदे मौला पिछियो नौकरां दे होंदे सरदार कबरा नहीं बने दे। सैयदा दे जबरील मैंने सुझार, मैं भुल्लण वाली मां दा पुत्र नहीं, जितना जल्दी हो सकदे करबला छोड़। आदे क्यों मौला? सैयदा दे मत गाजी समझ के ज़ैनब चाहो हल्के जमातवी हाथ जेरे हल्के जमातवी मेरी तुहाडे नाल गल बन गई। असगर दी कबर हुण पुत्र नु कबर च लहावण दी वारी आई। रुबाब असगर नु शबीर दे हत्थां ते रखे, अज़ादारो करबला दी रेत गरम आई, असगर दा जिस्म नरम आई। शबीर पुत्र नु कबर च रखे, हुण वारी आई रेत पावन दी। शबीर पैरों तक रेत पाइए मां वेखदी रही है, जानुआ तक रेत आइए मां वेखदी रही है, शिकम तक रेत आइए मां वेखदी रही है, सीने तक रेत आइए मां वेखदी रही है। ओ दहौला लिया जिसने असगर दा चेहरा बच गया, मां कांड कर गई। बिया दिए शबीर तू जान तेरा असगर जान। औखा मोड़े औखे लफ्ज ने औखा लफ्ज से सैयदा दा रिश्ते में आ गया, बन गई कबर। हुण मैं तेरे ते सवाल करदा, मैंने दस हुसैन जो दफन किया मुसलमाना दफन रहन दिता या कोई ना? मैंने बोल के जवाब दे दफन रहन दिता या कोई ना? 11 मुहर्रम दा दी चढ़िया है, एक कमीने दिन मारे 72 सारे 71 एक कमीना दे कल मैं वेख्या खैमे दे पिछले पासे शबीर एक पुत्र दी कबर बनाई। आदे इन ना नफसी 40 घोड़े सवार मंगाओ, उन्हां दे हत्था 40 नेज़े देवो, नेज़े ज़मीन विच मारो जिथे रुबाब दा पुत्र होया बरामद होवे सी। ढोला लिया मेरे मिंबर दी कसम है, इदो 40 घोड़े सवार टुरे, उदो सकीना सर ते कुरान रखे, आदि है मेरे अल्लाह मेरा निक्का फिरा। हौसला करी तो बैन करा,
برداشت کرو تمین کرا برداشت کرو تمین کرا اینا نیزے زمین چمارے نیزے زمین چ نہیں رباب دے جگر چ پہ لگ دیا ہے ایک کمینے دا نیزہ بھاری ہویا ہے اے دا حق بندہ ہے گھوڑے تو لویا ریت ہٹاویا اصغر نو چاویا اس دربار دی عزت دی قسم ہے اس گھوڑے تے بہ کے نیزے دی چونج دیتی ہے اصغر نو کے نیزہ تے آیا ہے ماں وین کر کے آدھی ہے پیا تارا فجر دا چڑسی اصغر پہ مرغ بلے سنہ کو یا حسین چھڑ دے وہاں یا حکمین کرا ماتوی میں نے حد جا کے اجازت دیا ہے میں ڈردہ پڑا کرنی ہے کوئی مر نہ جاوے اور میں تیرے تے سوال کردہ اصغر دا سار نو کے نیزہ تے سوار کی بھی ہویا لیا قرآن رکھ لے میرے سار تے اور جڑا بندہ آجے تو رہائے نہیں کر سکیا ماما پہیا دے دیا ہے بہنہ پہیا دے دیا ہے ایک کبینہ گھوڑے دولت ہے اس اصغر دی لاش چاہیے میں نے ویکھی میں انجے پڑھدا رہنا ماں پہی ویخ دی آئی اس کمینے کیتا کیا ہے اس ہاتھ دے نال مروڑ کے گردن کیتا یا حسین اصغر لے جھولا نو پامانے او ماں جھان پئی خیمے اصغر دا سارنوں کے نیزہ دیا اعتمادی آجا ویلہ لے اسے گئے ماتم ماتم ہاں اسے گئے جھولا تیرا جھولاوا کیوں رسے گیا ہے ماتو آلال واری جاوا سارت ماتم دا ہاتھ رکھے آئے اللہ واسطے سارت ماتم دا ہاتھ رکھے آئے لے آؤ جھولا شہزادے دا جڑے ماتمیوں سارتے ہاتھ رکھے آئے میں منت پیا کردہ آئی سات محرم میں ہاتھ رکھے آئے سارتے یا حسین ایک باری جھولا ویکھو ایک باری شہزادے دا جھولا ویکھو جڑا اصغر نو کے نیزہ تے آیا ہے ماں وین کر کے آدھی امڑی نہ رج کے جائے او بھینا نہ رج کھڑا یا حسین یا او جھولی دلال دے کے دلال دے کے او سکھی سوندیاں نہیں ماوا یا حسین آخری وین اس کمینے اصغر دا سارنوں کے نیزہ تے چاہے اصغر دا دھر زمین تے آیا ہے ماں بین کر کے آدھی ہے تو